सिंध प्रोबेशन ऑफ कॉर्पोरल पनिशमेंट एक्ट 2016 बिल पेश किया गया है। इस कानून के तहत तालीमी इदारों और मदारिस में बच्चों को सजा देना, जिस्मानी और ज़हनी जज्बाती नुकसान पहुंचाना जुर्म होगा। तालीमी इदारों में तलबा को जिस्मानी सजा देने का डायरेक्टोरेट प्राइवेट इंस्टीट्यूशन की एडिशनल डायरेक्टर प्रोफेसर रफिया मल्ला ने सख्ती से नोटिस लिया है। और थोड़ी तस्दीक कर दें हम कि सिंध प्रोहिबिशन ऑफ कॉर्पोरल पनिशमेंट एक्ट 2016 ये बिल है। तो रफिया मल्ला हमारे साथ ही मौजूद हैं। रफिया मैम अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया। आप एक ऐसे अहम मामले पे हमसे गुफ्तगू कर रही हैं कि आई एम सॉरी टू से, लेकिन हमें ये बताया गया है बचपन से कि जी अगर नहीं पढ़ रहा बच्चा तो थोड़ा सा कर दो, तो जी दो ही तरीके हैं, या तो मार से या प्यार से। और ये घरों से होता हुआ स्कूल ने फिर इसको, कुछ स्कूल्स ने इसको अडॉप्ट किया और फिर इस तरह की चीजें आती रहीं। बताइएगा कितना अहम है ये मामला, और आज के इस करंट 2022 भी खत्म होने जा रहा है, आज भी हम इन तरीकों पर जब रिवर्ट करते हैं तो आप बीइंग एन एजुकेशनिस्ट कैसा महसूस करती हैं इस चीज को? मैम रफा, कैन यू हेयर मी? जी अभी आवाज आ रही है, पहले आवाज नहीं आ रही थी। अच्छा, मैं आपको क्वेश्चन रिपीट कर देता हूं मैम। अब साल 2022 ये खत्म होने जा रहा है, दुनिया इतनी आगे जा चुकी है, लेकिन हम अपने स्कूल्स में इस तरीके के जब वाकयात देखते हैं तो बीइंग एन एजुकेशनिस्ट कैसा महसूस करती हैं आप? मुझे आवाज समझ नहीं आ रहा सवाल। अच्छा ठीक है, हम चाहते हैं ये जरा ऑडियो का लेवल, वो जो इशू है ये बिल्कुल सेट हो जाए, फिर हम मैम से सवाल भी करेंगे। रफिया साहिबा हमारे साथ मौजूद है। अच्छा, फिर वही बात आ गई ना कि हर साल जो है इस पर बात भी होती है और बहुत सारे शायद बिल भी पास हो जाते हैं, बट अगेन वही कि इम्प्लीमेंटेशन बड़ी जरूरी है। हम देखते हैं कि प्राइवेट स्कूल्स में भी बच्चों को अच्छा पनिशमेंट दी जाती है, आया वो मेंटली हो, फिजिकली हो, इमोशनली हो। ये बड़ा जरूरी है कि जो टीचर्स हैं वो इस चीज का ख्याल रखें कि किसी भी बच्चे को पूरी क्लास के सामने आप ये ना कहें कि भाई तुम तो निकम्मे हो, तुम ये नहीं कर सकते, तुम वो नहीं कर सकते। ऐसे वो बच्चा जहन में ये बिठा लेता है कि ओके ठीक है मैं ये, क्योंकि फैसल ये मैंने खुद एक्सपीरियंस की है चीज। आई थिंक मैम के साथ हमारा राबता बहाल हो चुका है, आप अपना सवाल कीजिएगा। जी मैम रफिया, अब आप हमें सुन सकती हैं? जी बिल्कुल ठीक है मैम। क्वेश्चन मेरा ये था कि जमाना इतनी तरक्की कर गया है, लेकिन आज भी हमारे स्कूल्स में, चाहे वो सरकारी हो या फिर निजी, जब बच्चों को इस पनिशमेंट का सामना करना पड़ता है तो बीइंग एन एजुकेशनिस्ट आप क्या फील करती हैं, कैसा महसूस होता है आपको उस वक्त? जिस तरह मैं एक ऑफिसर हूँ, एक एजुकेशनिस्ट हूँ, इसी तरह से मैं एक माँ भी हूँ। आप मुझसे ये पूछें कि बीइंग अ मदर आप कैसे महसूस करती हैं, तो बहुत अजियत महसूस होती है, बहुत तकलीफ महसूस होती है। और कल एक छोटा सा, मेरे नज़दीक ये बहुत बड़ा सेंसिटिव इशू है, अभी तो वो एलिगेशन के ज़मरे में है कि बच्ची के साथ ज़्यादती हुई है, जिस पे मिनिस्टर एजुकेशन ने नोटिस लिया और हमने बाज़ाब्ता कमेटी कॉन्स्टिट्यूट की है। और इस वक्त मेरी कमेटी सरजानी टाउन के उस स्कूल में गई हुई है। तो पूरी रात मुझे नींद नहीं आ रही थी और बहुत तकलीफ थी। ये एक माइंड सेट का नाम है। आप देखें कि आप कह रहे हैं कि चाइल्ड प्रोटेक्शन जो एक्ट है वो 2016 में पास हुआ, बिल्कुल 2016 में पास हुआ, लेकिन जितने भी निजी तालीमी इदारे हैं उनको जो रजिस्ट्रेशन का हम सर्टिफिकेट इशू करते हैं वो फॉर्म बी कहलाता है। फॉर्म बी में जो H4 है सेक्शन, वो बिल्कुल इसी पे है, इंश्योर द इम्प्लीमेंटेशन ऑफ द प्रोहिबिशन ऑफ कॉर्पोरल पनिशमेंट। और सब स्कूल्स में वो सर्टिफिकेट ऑफ रजिस्ट्रेशन आवेजा होता है। और उनको पता है कि जिस्मानी तशद्दुद, ज़बानी तशद्दुद और इशारतन जो तशद्दुद बच्चों को जेस्चरल भी होता है, वो सब जो है वो प्रोहिबिटेड है और नहीं करना चाहिए। अब सवाल पैदा होता है कि क्या डिपार्टमेंट की तरफ से कोई कमी है, तो हमने अवेयरनेस के वर्कशॉप्स जो हैं इस पे मुनक्किद किए, जिनमें तमाम स्कूल्स के जो हेड्स हैं उनको बुलाया, जिस तरह ट्रेनिंग सेशन होता है। उसके बावजूद भी ये इस किस्म के वाक़े जो हैं वो एक माइंड सेट है, जो हम सिंधी में कहते थे बार जी संवार। हम सुनते हुए आए कि बच्चे को संवारना है, मुस्तकबिल तो उसको मारे। मुझे ये लगता है कि वो पुराना जो माइंड सेट चला आ रहा है वो अभी तक है। मैं यूएसए गई, एक तकरीब में मैंने टीचर से पूछा कि आपने स्टडी की है, मुझे बताएं आप वहाँ गई हैं, बांग्लादेश, श्रीलंका,
اور انڈیا ہمارا ملک بیچ میں تھا, آپ کیوں نہیں آئی میرے ٹیچرز کو ٹرین کرنے کے لیے؟ تو اس نے کہا میں نے پاکستان کے مدارس میں اور اسکولز میں ٹریننگ دی, ٹیچنگ کی, لیکن آپ کو میں بتاتی ہوں کہ ان کا جواب کیا تھا کہ واٹ ایور یو ٹیچ, جو بھی تم ہمیں سکھانا چاہتی ہو سکھاؤ, وی ول اسٹل ٹیچ دا سیم, پھر بھی ہم وہی پڑھائیں گے جس طریقے سے ہم پڑھاتے ہیں. اب اس مائنڈ سیٹ کو چینج کرنا ہے, اور سزا اور جزا کا جو عمل ہے اس کو لیٹر اور اسپرٹ میں اگر ہم امپلیمنٹ نہیں کریں گے تو ہم روز بیٹھ کے روئیں گے. جب کوئی واقعہ ہوتا ہے تو ہم ایکٹیو ہو جاتے ہیں, الرٹ ہو جاتے ہیں, پروگرامز کرتے ہیں, ریلیاں نکالتے ہیں, ڈسکشن ہوتے ہیں, اخباروں میں آرٹیکلز آتے ہیں, اور پھر یہ سلولی اینڈ گریجولی ایک بیک ورڈ میں چلے جاتے ہیں, ڈس اپیئر ہو جاتے ہیں. یہ ایک پوری موومنٹ کی طرح جو ہے جوش جذبے کے ساتھ میں سمجھتی ہوں ہمیں اگر بچوں کو اپنے حال اور مستقبل کو بچانا ہے, ایک مضبوط قوم کی طرف لیڈ کرنا ہے, اور وہ ہمارے یہ بچے ہیں جو آج کا حال ہے, تو ان کے لیے ایک موومنٹ بھرپور اس کا آغاز ہونا چاہیے. صحیح ہے, ٹھیک. اچھا مجھے یہ بتائیں کہ ٹیمز کا وزٹ کرنا یہ بڑا ضروری ہے, کیونکہ اگین وہی بات ہے کہ ایک چیز آ جانا اور کہہ دینا کہ جی یہ رول آ گیا ہے اب اس کی خلاف ورزی نہیں ہوگی, اس کی امپلیمنٹیشن پہلا سٹیپ, دوسرا اس کا چیک اینڈ بیلنس ہونا بڑا ضروری ہے. میم تو پلیز مجھے بتائیں کہ کیا ٹیم وزٹ کرتی ہے کہ اگر کسی جگہ پر کوئی رول لاگو ہو گیا ہے اور پھر اس کے بعد وہ ٹیم جا کے دیکھے یا انالیسس کرے کہ جی اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس رکھا جا رہا ہے یا نہیں رکھا جا رہا؟ نہیں, آپ کا سوال یہ بہت اچھا ہے, اور آپ کے چینل کے توسط سے میں چاہتی ہوں کہ میں سب کو بتاؤں کہ جس آپ نے پروہیبیشن آف کارپورل پنشمنٹ ایکٹ 2016 کی ذکر کیا, اس کے تحت جو رولز بنے ہم نے وہ تمام اسکولز کو کنوے کیے سرکولر کی صورت میں اور ٹی سی ایس کی صورت میں, تاکہ ہر کسی کو یہ پہنچے. اور اس کے بعد جو ہماری ٹیم ہے جب بھی جاتی ہے اویئرنیس سیشنز پہ, اور انسپیکشن آپ سرٹیفکیٹ دیتے ہیں 3 سال کا, 3 سال کے بعد رینیول آف رجسٹریشن ہوتا ہے. ہماری ٹیمیں مسلسل کمپلین انکوائریز کی بھی نکلتی ہیں, مانیٹرنگ کی بھی نکلتی ہیں, اور رجسٹریشن اور رینیول آف رجسٹریشن کی بھی نکلتی ہے. اویئرنیس ہم مسلسل دے رہے ہیں, اور افسوس اس بات کا ہے کہ جو آپ جس ایکٹ کی بات کر رہی ہیں وہ کتنا سخت ہے, وہ اس کے بھی متعلق ہم اسکولز کو کمپلیٹ آگاہی دے چکے ہیں کہ اگر آپ بچے سے کوئی زیادتی کریں گے, جسمانی تشدد کریں گے, تو 334 اور 336 جو ہمارا پاکستان پینل کوڈ ہے اس کے تحت آپ کو زندگی بھر کی عمر قید اور 10 لاکھ روپے جرمانہ بھی ہے. تو اس کے باوجود بھی ان کو یہ ڈر نہیں لگتا, اور یہاں چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹی ہے, سوشل ویلفیئر کے ڈپارٹمنٹ ہے, ہم نے ان کو مکمل بتایا ہے کہ چائلڈ پروٹیکشن ایکٹ کے تحت ہر اسکول جو ہے اس میں, ہر ادارے میں, ہر مدرسے میں چائلڈ پروٹیکشن کمیٹی بنے گی کہ جہاں پہ تھوڑا سا بھی ایسی کوئی بات ہو, وربل جو ہے اس کی تشدد کی یا فزیکل تشدد کی, تو وہ کمیٹی میں پیرنٹ یا بچہ فارم فل کرے گا, اور اس کا نام لیک نہیں کیا جائے گا, اور اس کو سلیقے سے دیکھا جائے گا. اور اگر وہ فیل ہوتے ہیں تو چائلڈ پروٹیکشن جو اتھارٹی ہے اس کا نمبر ہے ہیلپ لائن کا 112, اس پہ جو ہے وہ کال کر کے بچے کے متعلق آگاہی دے سکتے ہیں. یہ تمام جو چیزیں ہیں پاکستان پینل کوڈ کے تحت, جی تو امپلیمنٹیشن بھی جو ہے اس میں کہ اتنی امپریزمنٹ ہے, جیل جائے گے, 10 لاکھ روپے دیں گے, 14 سال کا جیل ہے, 10 سال کا جیل ہے, یہ سب چیزیں اسکولز کو پتہ ہے. سرکولر کے تھرو, اویئرنیس کے تھرو, اور جو ورکشاپ ہم نے کنڈکٹ کیے ہیں ان کے تھرو ہم بتا چکے ہیں. لیکن اگین میں یہ کہوں گی کہ اب ہم سب کو ایک مائنڈ سیٹ جو ہے کہ اگر بچہ نہیں پڑھتا تو اس کو ہم ماریں گے, ایک مائنڈ سیٹ یہ ہے کہ بچہ نہیں پڑھتا اس کو مار دی جاتی ہے, جو کہ غلط ہے. بچے کو اگر آپ زیادہ پیار سے کنسول کریں گے, سمجھائیں گے, اور ہر ایک بچے کو, والدین کو بھی یہ میں آپ کے چینل کے توسط سے کہوں گی کہ ہر آپ کا بچہ سائنسدان نہیں بنے گا. ہر بچے کی جو ایبلٹی ہے, کیپیبلٹی ہے, وہ ڈیفرنٹ ہے. کوئی سائنس پڑھنا چاہتا ہے, کوئی آرٹس پڑھنا چاہتے ہیں, تو ان کو پریشرائز نہ کریں. جو بچے خودکشی کرتے ہیں اور ٹیچرز ان کو مارتے ہیں, ایک قسم کا تشدد یہ ہے. دوسرا جو ہے وہ چائلڈ کی سیکشول ہراسمنٹ ہے, بچوں کے ساتھ جو جسمانی تشدد کیا جاتا ہے, جہاں بچوں کا جو مس یوز کیا جاتا ہے, وہ بہت تکلیف دہ بات ہے.